नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़क़ात हज़रात, आज 10 मुहर्रम है। नवासा रसूल जिगरगोशा बतूल सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम व रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत का दिन है। आज के दिन मुसलमान नौहाख़ानी करते हैं, सोज़ख़ानी करते हैं, उनकी याद में मजालस मुनक़्क़द करते हैं और फिर उसके बाद अगले दिन ये दुख और ये गम हमारे दिलों से अलविदा हो जाता है। मुसलमानों में शिया हो, सुन्नी हो या किसी भी और मसलक से ताल्लुक़ रखने वाला शख्स हो, वो सैयदना इमाम हुसैन की मज़लूमियत के साथ शहादत का चिराग अपने दिल में ज़रूर रोशन रखता है। कोई शकील कल्ब भी होगा जो इस घराने की इस तरह की मज़लूमाना शहादत के बारे में ज़रा से मुख्तलिफ जज्बात रखता हो। करबला बुनियादी तौर पर न सिर्फ मुसलमानों की तारीख़ का एक बड़ा इस्तारा है, बल्कि अदब के हिसाब से पूरी दुनिया के अदब जो हैं उनके अंदर करबला एक मज़लूम शख्स की शहादत के तौर पे पेश नहीं किया जाता, बल्कि एक मज़लूम शख्स की उस सदा के तौर पर पेश किया जाता है जो ज़ालिम हुक्मरानों के सामने आवाज़ बुलंद करती है। यही वजह है कि गुज़श्ता कई अरसे से, तवील अरसे से सैयदना इमाम हुसैन की शहादत के मकसद को हम भूलते चले जा रहे हैं। और उसकी एक बुनियादी वजह यह है कि मुसलमानों पर जो हुक्मरान मुसल्लत हैं वो खालिसतन उस तागूत ने मुसल्लत किए हैं कि जिन्होंने इस रूह को हमसे छीनने की कोशिश की है, कि जो रूह मुसलमानों का कभी तुर्रा इम्तियाज़ हुआ करती थी, वो किसी तौर पर भी जुल्म, जौर और नाइंसाफ़ी की हुकूमत को तस्लीम नहीं करते थे। सैयदना इमाम हुसैन जिस दौर में इस करबला के मैदान में उतरे हैं, उस दौर को थोड़ा सा इस हवाले से मैं बयान करना चाहता हूँ कि क्या वजह थी कि आप जो थे वो इस बड़ी कुर्बानी के लिए तैयार हो चुके थे। बुनियादी वजह ज़रा उस मिसाल से ले लीजिए कि जब भी कभी किसी शख्स का रास्ता बदलने लगता है तो उसका बिल्कुल अंदाज़ा नहीं होता कि वो किस तरफ चला गया। मिसल अगर आप किसी प्लेटफॉर्म पे चले जाएं, वज़ीराबाद चले जाएं, तो आपको एक तरफ सियालकोट की गाड़ी जाते हुए नज़र आएगी, दूसरी तरफ फैसलाबाद की, और बीच में से आपको लाहौर की गाड़ी चलती हुई नज़र आएगी। किसी भी रेलवे स्टेशन में ये ट्रेन की पटरियाँ जो हैं एक उसूल के तहत होता है कि कुछ दूर तक साथ चलती हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता थोड़े थोड़े अलहदा होती हैं और फिर यूँ लगता है कि ये मुखालिफ सिमत में चली गई। ये इंसानों का हाल है। जब इंसानी तहजीब और माशरे बदलने लगते हैं, उनमें अक़दार जो है वो तबाह होने लगते हैं, तो एकदम नहीं होते। उनमें असूल जो है पस पुष्ट डालने लग जाते हैं तो एकदम नहीं होते, बल्कि आहिस्ता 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 लोग अपने उन मुरव्वजा असूलों को, उन चीज़ों को छोड़ना शुरू हो जाते हैं। सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रियासत मदीना कायम की थी, उस रियासत मदीना के बारे में आपने ख़ुद कहा था कि मेरे बाद 30 साल तक ये खिलाफत जो है अला मिनहाज नबुव्वह जो है वो कायम रहेगी। यही वजह है कि उस वक़्त तक मुसलमानों के अंदर खिलाफत का जो तसव्वुर था, अमीर का जो इंतखाब था, और उसके साथ साथ उनके अंदर वो तमाम तर बैतुल माल की हुर्मत और उसके बाद नेपोटिज़म जिसे कहते हैं, अकबरा परवरी, और ये सारी चीज़ें उनसे दूर रही थी। इंसाफ का मायार इस कदर था कि सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक यहूदी के साथ एक ज़िरा का मुकदमा इसलिए हार जाते हैं कि उनके पास अपनी ही ज़िरा को साबित करने के लिए कोई गवाह मौजूद नहीं होता। और हैरत की बात देखिए कि जैसे वो मुकदमा हारते हैं तो बाहर निकलते ही वो यहूदी इस्लाम कबूल कर लेता है। लेकिन हुआ ये कि जब सैयदना इमाम हुसैन यजीद की बैत से इनकार करके मदीना से निकले हैं और फिर मक्का पहुँचे हैं, फिर मक्का में भी हज को आपने तर्क करते हुए कूफा की तरफ रवानगी इख्तियार की है, तो आप कूफा को अपना मस्कन बनाना चाहते थे ताकि अब कूफा के लोगों को उन जो 12-13 हज़ार खतूत थे रवाम की वजह से आप अपनी दावत व तबलीग बताएं और इस हुकूमत के जो कारनामे हैं उनके बारे में लोगों को बताएं। इस्लाम के अंदर उसके मुकम्मल कुछ अदारे हैं कि जिन अदारों की आहिस्ता आहिस्ता तबाही का आगाज़ हो चला था, जिनमें सबसे पहला अदारा जो था वो आप खिलाफत का अदारा था। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ जब सकीफ़ा बनु सादा में आए हैं तो सैयदना उमर ने जब उनके हाथ पर बैत की है, तो आप सोचें
کہ بحیثیت مجموعی تھوڑے سے رد و قت کے بعد پوری امت نے انہیں تسلیم کر لیا، اور کوئی بھی ایسا نہیں تھا کہ جس کو اس طرح کا اختلاف ہو کہ وہ پرچم بلند کرے، جبکہ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ جو سمجھتے تھے کہ شاید اس میں ہمارا اعتماد اب اہل بیت کا تھوڑا سا حق ہے، وہ بھی ان کے مشیر خاص کے طور پر رہے، یہاں تک کہ آپ کے تعلقات کا عالم یہ تھا کہ حضرت ابو بکر صدیق کی زوجہ سیدہ اسماء بنت میس ان لوگوں میں شامل تھیں جو سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آخری ایام میں تیمارداری کرتی تھیں، اور انہی کے ہاتھ میں سیدہ فاطمہ جگر گوشہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری وقت گزارا۔ یہ تعلقات کا لیول تھا۔ اس کے بعد سیدنا عمر کی حکومت ہے، وہ اگرچہ کہ انہوں نے ان کو نامینیٹ کیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ حکومت جو تھی وہ کسی نہ کسی طور پر مسلم امہ کو بحیثیت مجموعی تسلیم تھی۔ لیکن جب سیدنا عثمان کا وقت آیا تو 2 اصول حضرت عمر نے متعین کیے۔ آپ نے 6 لوگوں کی ایک کمیٹی بنائی اور اس میں کہا کہ ان میں عبداللہ بن عمر کو شامل تو کر لو، اس سے مشورہ لے لو، لیکن موروثیت جو ہے یہ اسلام کے اندر نہیں ہے۔ اگرچہ کہ عبداللہ بن عمر کے بارے میں سمجھا جاتا ہے کہ رسول اللہ کی سنت پر بیان ہی عمل کرنے والے لوگوں میں سے تھے، اس طرح سنت پہ عمل کرتے تھے، اگر کسی راستے سے گزر رہے ہوتے تھے تو انہیں رفع حاجت کی صورتحال ہوتی تھی تو اس وقت تک روکے رکھتے جب تک وہ مقام نہیں آ جاتا جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود رفع حاجت کی تھی، تاکہ سنت کو بیان ہی ویسے عمل کریں گے۔ اگرچہ کہ یہ بات ان کی ذات تک ہے، لیکن اس کے باوجود بھی رسول اکرم سے ان کا عشق اور محبت اور والہانہ پن ظاہر کرتے کہا عمر کا بیٹا ہے، اس لیے یہ خلافت کا مستحق نہیں۔ پھر اس کے بعد حضرت عثمان اور حضرت علی کے درمیان ایک قسم کی جسے کہتے ہیں ٹائی بن گئی، آج کے موجودہ الیکشنوں سے تعبیر کیا جا سکتا ہے، اور حضرت عبدالرحمن بن عوف سے کہا گیا تھا کہ جاؤ مدینہ کے لوگوں سے رائے لو کہ کون بہتر طور پر ان کو منتخب کرتا ہے۔ تو آپ حیران ہوں گے کہ یہ وہ تصور ہے الیکشن کا کہ اہل الرائے دے سکتے ہیں جو اسلام کے اندر، تو لوگوں نے حضرت عثمان کو رائے دی، اور پھر اس کے بعد ان کا 20 سال کے قریب کا اقتدار رہا ہے۔ اب پھر سیدنا علی کے زمانے میں یہ شورشیں اٹھنی شروع ہوئی جنگیں، لیکن اس کے باوجود بھی یہ مستحکم صورتحال ہوئی۔ حضرت امام حسن کے زمانے میں بہت حد تک جو تھا، انہوں نے جب سیدنا امیر معاویہ کے ساتھ جب صلح کی تو حالات جو تھے وہ ایک اجتماعی صورتحال میں بہتر ہو گئے۔ لیکن اس خلافت کے بعد اصل چیز یہ تھی کہ 2-3 چیزیں ایسی تھیں کہ جو مسلمانوں کے اندر بعد میں آئیں، اور امام حسن کی شہادت کے بعد، سیدنا امام حسین کی شہادت کے بعد، ان 2 واقعات بہت بڑے واقعات، تھوڑا سا فاصلہ ہے، اس کے اندر بات بگڑنی شروع ہوئی تھی کسی نہ کسی حد تک۔ لیکن امام حسین کے بعد جو حالات ہوئے، اسلام کے بنیادی انسٹیٹیوشن جو تھا، جو خلافت جو تھا، اس کو موروثیت نے گھیر لیا، اور وہ ملوکیت آ گئی اس کے اسلام کے اندر، جس کے اندر باپ کا بیٹا، باپ کے بعد بیٹا، بیٹے کے بعد اس کا بیٹا، اس کے بعد اور بنی امیہ، پھر بنی عباس، پھر اس کے بعد آل بویا، پھر اس کے بعد خلافت عثمانیہ، اور پھر فاطمی سلطنت۔ کون سی چیزیں ہیں کہ جن میں کوئی شخص بھی، خواہ وہ کسی بھی قسم کے کردار کا آدمی ہو، اسی لیے محترم اور معزز ہوتا تھا کہ جس وقت کوئی شخص جو تھا وہ اس کا بیٹا یا اس کا رشتہ دار یا بھائی کیوں نہ ہو۔ یہ چیز اس وقت لوگوں کو شاید محسوس نہیں ہو رہی تھی کہ ایک یزید کی خلافت سے کیا ہوتا ہے۔ کل کو ہم بدل لیں گے، لیکن سیدنا امام حسین کی آنکھیں، ان کی دور رس نگاہیں دیکھ رہی تھی کہ جب کانٹا جو ہے اس کا بدلا جا رہا ہے، اور اس کانٹے کو پھر دوبارہ واپس نہیں لایا جا سکے گا۔ اور وہی کیفیت ہوئی کہ دربار رسالت سے پرورش پائے ہوئے سیدنا امام حسین نے بالکل وہی کام کیا کہ جو ایک ماہر شخص جو ہے وہ کسی گاڑی کو غلط راستے پہ مڑنے سے بچانے کے لیے کوئی نہیں جان رہا ہوتا، لیکن اس کی ٹرین کے سامنے آ کے کھڑا ہو جاتا ہے، اور خواہ اس کی جان بھی چلی جائے، لیکن لوگوں کو وہ متنبع کر جاتا ہے کہ دیکھو راستہ بدل رہا ہے، دیکھو یہاں سے اس طرف نہیں جانا۔